अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। यहाँ पर जी बहुत ज़्यादा कमेंट इस सिलसिले में भी आ रहे थे कि आप ही दुरूद पाक कब कबूल होता है, या मतलब उसका जवाब कब आता है दुरूद पाक का। कि सिंपल अल्फाज में ये कहूँ कि पूछा जाता है कि दुरूद पाक का जवाब कब आता है और हमें कब पता चलता है हमारा दुरूद पाक कबूल हो गया है। इस तरह के भी कमेंट अक्सर आ रहे होते हैं। ज़ाहिर अलग अलग सबको जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल होता है। कुछ चीज़ें जो मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखी वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, और कुछ चीज़ें जो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊं, दुरूद पाक पढ़ना बहुत बड़ी नेमत है। मैं समझती हूँ बहुत ही बड़ी नेमत है दुरूद पाक पढ़ना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, क्योंकि ये अल्लाह ताला की सुन्नत है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद भेजते रहा करो और खूब खूब सलाम भी। यहाँ तो सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि जब अल्लाह पाक ने कुरान पाक में दुरूद पाक के मुतालिक बात की, तो अल्लाह पाक ने ये नहीं फरमाया कि ऐ मुसलमानों तुम भी दुरूद पाक पढ़ो, बल्कि अल्लाह ताला ने फरमाया ऐ ईमान वालो, अगर आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं तो आप ईमान वाले हैं। आप इस चीज़ पर जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें वो कम है कि आपका ईमान है। आप मुसलमान, हर मुसलमान ईमान वाला नहीं होता। अल्लाह ताला ने फरमाया ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद भेजते रहा करो, और आप इस चीज़ पर अल्लाह ताला का बहुत शुक्र गुज़ार रहा करें, बहुत शुक्र अदा किया करें इस बात पर कि आप अगर दुरूद पाक पढ़ रहे हैं तो आप ईमान वाले हैं। ये नेमत मतलब मैं कहती हूँ किसी चीज़ से भी कम नहीं है। सबसे पहला जवाब तो यहीं पर आपको आ गया जी। दुरूद पाक का जवाब कब आता है कि आप ईमान वाले हो जाते हैं अगर आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजते हैं। जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं और आपका दुरूद पाक का आप पर असर होना शुरू होता है, तो उसमें से एक असर ये भी होता है कि आप जो है ना बेहयाई से बचना शुरू हो जाते हैं। यानी बेहयाई के कामों से आप बचना शुरू हो जाते हैं और नेक कामों में आप पड़ जाते हैं। और जो भी बेहयाई या ऐसा कोई भी काम होता है जिससे अल्लाह पाक की नाफरमानी होती है, आप उन कामों से बचते हैं। ये भी दुरूद पाक की बरकत से ही होता है। आपकी ज़िंदगी में एक सुकून सा उतर आता है। जो आपकी ज़िंदगी में बेतरतीबी होती है ना, कि आपको किसी जगह भी सुकून नहीं मिलता, अगर आप दुरूद पाक पढ़ना शुरू होते हैं तो आपकी ज़िंदगी में सुकून मिल जाता है। यानी आप अल्लाह ताला की रज़ा में राज़ी रहना सीख जाते हैं, और ख्वाब में आपको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होती है। इसके अलावा रूहानी इशारे मिलना शुरू हो जाते हैं। आपको रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खाना काबा, औलिया अल्लाह की ज़ियारत जो है ना, वो ख्वाब में आप जो है ना रूहानी तौर पर ख्वाब में आपको वो चीज़ें दिखाई जाती हैं। ये दुरूद पाक की बरकत ही से होता है। आप उन जगहों पे जाते हैं और आपको उन तमाम ज़ियारतें जितनी भी होती हैं ना, वो आपको करवाई जाती हैं दुरूद पाक की बरकत से। दूसरा, आप फ़राख दिली से जो है ना माफ़ करना शुरू कर देते हैं लोगों को। आपका दिल बड़ा होता है और आप बड़े दिल के साथ जो है ना दूसरा कुछ भी करे तो आप जो है ना वो माफ़ करना शुरू कर देते हैं। अहले बैत से आपकी मोहब्बत मज़ीद बढ़ जाती है दुरूद पाक की बदौलत। और अगर आप दुरूद पाक पढ़ते हैं तो इससे अहले बैत से भी मोहब्बत आपकी मज़ीद इजाफ़ा होता है। उसके अलावा जो सैयदज़ादियाँ जो आले रसूल में से हैं, उनसे भी आपकी मोहब्बत बढ़ती है, उनकी भी आप इज़्ज़त करते हैं दिल के साथ, क्योंकि वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल में से होती है। ये मैं अहले तशी की बात नहीं कर रही, वो भी अपने आप को सैयद कहलवाते हैं, लेकिन उनकी बात नहीं कर रही। ये मैं उन सैयद की बात कर रही हूँ जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल में से हैं। उन सैयद की भी जो है ना आप दिल से इज़्ज़त शुरू कर देते हैं। दुरूद पाक पढ़ने से आपको रूहानी जो है ना इल्म मिलना शुरू हो जाता है और आप तरबियत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में चले जाते हैं। यानी अगर आप कोई ऐसी राह में चल रहे हैं जो कि ठीक नहीं है, जो कि ठीक रास्ते नहीं हैं, तो ख्वाब के ज़रिए आपको इशारे दिए जाते हैं कि हाँ भाई इस तरह से ये रास्ता है। और इस तरह जैसे मैंने कल एक अपनी वीडियो में बताया था ख्वाब के हवाले से, तो एक कमेंट भी आया था, वो पूछ रही थी कि आपका क्या मतलब है कि आप सुन्नत पर अमल नहीं करती थी, या किस तरह से वो पूरा ख्वाब है जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था। अच्छा, उस ख्वाब का ये मतलब था, जैसा कि मैंने बताया कि जो मैंने पेंटिंग बनाई थी वो मेरी जो है आंटी थी, जो उनकी पेंटिंग से कम जगमगा रही थी। तो इसका मतलब ये था कि जो मुझे समझ आया अपने लिहाज से, मुझे मतलब ख्वाबों का इल्म तो नहीं, लेकिन मुझे जो समझ आया
کہ اس لیے میری پینٹنگ جو تھی وہ کم جگمگا رہی تھی کہ میں آنٹی کی نسبت اس ٹائم پہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اللہ کے احکام پر کم عمل کر رہی تھی۔ جو خانہ کعبہ کی آنٹی نے خواب میں پینٹنگ بنائی تھی نا، ان کی زیادہ جگمگا رہی تھی، اور جو میں نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پینٹنگ خواب میں بنائی تھی وہ کم جگمگا رہی تھی۔ جو مجھے سمجھ آیا کہ آنٹی کا عمل مجھ سے زیادہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر زیادہ عمل کر رہی ہوں سنت رسول پر، بنسبت میں کم کر رہی تھی۔ مطلب میں پردہ بھی اس ٹائم اس طرح پراپر نہیں کرتی تھی، اور نمازوں میں بھی غفلت کر جاتی تھی۔ مطلب سنت اس طرح سے خواب کے ذریعے آپ کو اشارہ دیا جاتے ہیں مختلف، جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ کو اشارہ ملنے شروع ہو جاتے ہیں، ہاں بھئی یہاں پر آپ غلط ہیں، اپنی اس چیز کو درست کیجئے۔ آپ کو پتہ ہے درود پاک ہی کی بدولت سے مجھے جو ہے نا میری نمازیں بھی درست ہوئیں، میرے سارے معاملات اللہ پاک نے درست کیے۔ مطلب میں یہ نہیں کہتی کہ میں بہت زیادہ وہ اس چیز میں، لیکن یہ کہ اللہ کا شکر ہے جب درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ کو جو ہے نا آپ کی جو غلط چیزیں ہوتی ہیں یعنی برائیاں ہوتی ہیں وہ نیکیوں میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور آپ ٹھیک راستے پہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب آپ درود پاک کو تھام لیتے ہیں تو آپ پوری کائنات کے، جن کے لیے پوری کائنات بنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو آپ سمجھیے ان کو آپ نے تھام لیا۔ جب آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھام لیا، ان کا دامن پکڑ لیا، تو آپ اللہ تعالیٰ تک بھی انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا ان تک بھی آپ کی رسائی پہنچ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی قرب نصیب ہوتا ہے آپ کو، تو وہ درود پاک کی برکت، جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو پھر جو ہے نا آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک آپ کا قرب جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ تک آپ کی رسائی آسان ہو جاتی ہے، کیونکہ بغیر وسیلے کے ہم اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ بہت شانوں والے ہیں۔ اگر ہم کہیں نا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم اپنی زندگی سے نکال دیں، نعوذ باللہ استغفر اللہ، تو ہم ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے رابطہ کریں، ہم ڈائریکٹ تو ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کلمے میں سے بھی صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہٹا دیں تو آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ صرف یہ کہیں نا لا الہ الا اللہ، اور آپ یہ کہیں میں مسلمان ہوں، میں آگے محمد رسول اللہ نہیں پڑھتا، میں صرف لا الہ الا اللہ پڑھوں گا، میں صرف اللہ تعالیٰ کو مانتا ہوں، یا اس طرح سے، تو آپ تب بھی دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر آپ اللہ تعالیٰ تک رسائی ممکن نہیں ہے۔ یہ ایک بات اپنی ذہن میں بٹھا لیجئے۔ بہت زیادہ فرقہ واریت ہے لوگوں کے، میں کہتی ہوں اتنے عجیب عجیب عقائد ہیں کہ میں خود حیران ہوتی ہوں، کیونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس مرتبے کو، اس مقام کو ہی نہیں پہچان پا رہے۔ ان کو خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کیا نصیب ہوگی۔ اچھا ایک بات یاد رکھے گا، کبھی بھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام بلند مرتبے کو دل سے قبول نہیں کرتے، ان کو کبھی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہیں ہوگی۔ ایسے آپ تمام جتنے بھی فرقے ہیں ان لوگوں کو دیکھ لیجئے، وہ کہیں گے ان کو کبھی بھی جو ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں نہیں آئے۔ تو صرف انہی لوگوں کو خواب میں آتے ہیں جو درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، جو محبت کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، انہی کو یہ فیض حاصل ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب درود پاک پڑھا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، 10 درجات بلند ہو جاتے ہیں ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے سے۔ تو آپ خود سوچیں، جب آپ درود پاک پڑھتے رہیں گے، چلتے پھرتے پڑھ لیجئے، کھانا بناتے وقت پڑھ لیجئے، کہیں جا رہے ہیں راستے میں پڑھ لیجئے، جتنی آسانی کے ساتھ جتنا درود پاک پڑھیں، محبت کے ساتھ پڑھیں۔ اگر آپ کو درود پاک پڑھنے کی نعمت نصیب ہو گئی ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کریں، اور خلوص دل کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھیں۔ پھر درود پاک کی جو برکتیں آپ دیکھیں گے، آپ خود حیران ہوں گے۔ بس یہ تھی جی میری آج کی ویڈیو، مجھے امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔